أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। आगाज होता है हमारा चौथे पारे का अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आयत नंबर 92 है, सूरह आले इमरान चल रही है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं लन तनालुल बिर्रा, लन हरगिज नहीं, तनालु तुम पा सकते, नून या और लाम इसका रूट वर्ड है। तनालु हरगिज नहीं तुम पा सकते, अलबिर्रा नेकी को, हत्ता यहाँ तक के तुनफिकू, नफका तुनफिकू, तुनफिकू तुम खर्च करो, मिम्मा उसमें से जो तुहिब्बूना तुम पसंद करते हो। हा बाबा इसका रूट वर्ड है। तुहिब्बूना तुम पसंद करते हो, वमा और जो तुनफिकू तुम खर्च करोगे, और जो कुछ तुम खर्च करोगे, मिन शैइन कोई भी चीज, फ़इन्नल्लाह तो बेशक अल्लाह ताला बिही उसे अलीमुन जानने वाला है। अल्लाह ताला उसको खूब जानने वाला है। अलीम, अलीम से मुराद क्या है कि अल्लाह ताला उसको खूब जानने वाला है उस बात को। मैंने आप लोगों को क्या कहा था, ये अलीम जो है ये कौन सी सिफ्त है? इस सिफ्त को क्या कहते हैं? अलीम सिफ्त मुशब्बहा। वेरी गुड, शाबाश, वेल डन। कुल्लुन, कुल्लुन हर, कुल्लु तआमी, कुल्लु तआमी ये कौन सा मुरक्कब बना? कुल्लु तआमी हर खाना, कुल्लु तआमी हर खाना, काना था हिलन, हा लाम लाम रूट वर्ड है, हलाल, लिबनी इसराइल बनी इसराइल के लिए। जी हाँ, बारिकिल्लाह, मुरक्कब इजाफी। इल्ला मगर, माँ जो हर्रमा हराम किया, जो उन हराम किया, इसराइलो इसराइल ने, यानी कि जो बनी इसराइल है उनकी बात की जा रही है। इसराइल यहाँ पर बात की जा रही है, इसराइल यानी कि याकूब अलैहिस्सलाम, उनको बनी इसराइल कहा जाता था, सॉरी इसराइल उनका लकब था। तो इसराइल उनसे मुराद है। इसराइल इसराइल ने अला नफ्सी ही अपने नफ्स पर, अपनी जान पर, में कबली इससे कबल, इससे पहले, अन के तुनज़्ज़ला कि नाजिल की जाती, अत्तौरात तौरात। कुल कह दीजिए फ़अतू बस ले आओ, बित्तौराती तौरात को, फतलूहा फिर पढ़ो, ताला वाव रूट वर्ड है, तिलावत करो या पढ़ो हा उसे। किसको? अत्तौरात तौरात, तौरात तौरात को, इन कुन तुम अगर हो तुम स्वादिकीन सच्चे। पमन तो जो कोई, इफ्तरा इफ्तरा घड़े, झूठ घड़े, अल्लाह अल्लाह ताला पर, अलकदिबा झूठ, मिन बादि ज़ालिका बाद इसके, फउलाइका बस यही वो लोग हैं, हुमुज़्ज़ालिमून वही जालिम है। देखिए उलाइका के बाद हम आ गया, हालांकि इस हम की जरूरत नहीं थी, लेकिन ये जो हम है ना, ये मजीद ताकीद पैदा करने के लिए है। हालांकि फ़उलाइका ज़ालिमून भी बात वही है, ये तो यही लोग जालिम है, लेकिन ये जो हम है ये मजीद ताकीद पैदा करने के लिए है। फ़उलाइका बस यही लोग, हम वही ज़ालिमून जालिम है। यानी अल्लाह ताला ने एक बात को दोबारा रिपीट किया कि यही वो लोग हैं, वही वो जालिम, कि यही वो लोग हैं जो जालिम हैं। कुल कह दीजिए सदक़ल्लाहु, सच फरमाया अल्लाह ताला ने। फत्तबिऊ तो पैरवी करो, मिल्लत इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की, तरीके की, हनीफा जो कि यकसू था, वमा और नहीं, काना था, मिनल मुशरिकीन मुशरिकीन में से, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुशरिकीन में से नहीं थे। इन्ना बेशक, अव्वल बैतिन पहला घर, अव्वल बैतिन कौन सा मुरक्कब है? इन्ना अव्वल बैतिन पहला घर। जी बारिक। इन और अव्वला के ऊपर जबर क्यों आया है? अव्वला के ऊपर जबर क्यों आया है? इन्ना की वजह से, वेरी गुड। ये दोनों जो मुरक्कब बनेंगे, ये फिर दोनों मुरक्कब बन के इन्ना का इसम बनेंगे। इन्ना अव्वला बैतिन बेशक पहला घर, वुदिया वुदिया जो बनाया गया, वज़ा किया गया, बनाया गया, लिन्नासी लोगों के लिए, लल्लदी यकीनन वही है, जो बिबक्कता जो बक्का में यानी कि मक्का में है, मुबारकन मुबारक बरकत। अल्लाह ताला ने कुरान में बयान कर दिया कि जो जमीन पर पहला घर है वो मक्का में, वही खाना काबा है, मुबारकन बरकत है, वहुदन और हदायत है। हुदन कौन सा इसम है?
ہدن، ہدن کون سا اسم ہے؟ اسم تو نکرا تو ہے لیکن کون سا اسم ہے؟ اس کے علاوہ ایک اور بھی اسم پڑھا تھا ہم نے، یہ کون سا اسم ہے؟ یہ خاص اسم ہے نا اس ہدن، اس کا خاص نام ہے؟ نہیں، ہدن اس میں منصرف، یہ اس میں وہ نہیں ہے اب اس میں مقصور نہیں ہے ہدن؟ اس میں مقصور نہیں پڑھا آپ لوگوں نے؟ نہیں پڑھا؟ اچھا اچھا، مجھے کل یاد کروائیے گا انشاءاللہ، میں آپ لوگوں کو کل سکھاؤں گی، ٹھیک ہے؟ ہدن اور ہدایت ہے للعالمین، تمام جہان والوں کے لیے، فی ہی اس میں، آیت آیات ہیں، بینات روشن، مقام ابراہیم مقام ابراہیم ہے، اور یعنی کہ روشن دلائل ہے، روشن نشانیاں ہیں اس مکہ کے اندر، اس خانہ کعبہ کے اندر، مقام ابراہیم بھی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ مقام ابراہیم مقام ابراہیم بھی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بھی مرکب اضافی ہو گیا، مقام ابراہیم، مقام کا وہ اعراب ہلکا، ابراہیم جو ہے یہ زبر ہے اس کے اوپر، لیکن در حقیقت چونکہ یہ غیر منصرف ہے اس لیے زیر کو قبول نہیں کرتا۔ ومن اور جو کوئی داخلہ ہو، جو داخل ہو اس میں، کانا تو ہو گیا آمن امن والا، وللہ اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، علی الناس اوپر لوگوں کے، حج البیت حج کرنا، البیت گھر کا، من استطاع جو کہ استطاعت رکھتا ہو، الیہ اس کی طرف، سبیلا اس کے راستے کی، یعنی کہ اس کی طرف آنے کی، اس کے طرف اتنا مال خرچ کرنے کی استطاعت رکھتا ہو۔ ومن او جو کوئی کافر کفر کرے، فإن اللہ تو بے شک اللہ تعالیٰ غنی بے نیاز ہے، عن العالمین تمام جہان سے، اللہ تعالیٰ کو کوئی فکر نہیں ہے، تمام جہانوں سے بے نیاز ہے وہ۔ قل کہہ دیجئے، یا اہل الکتاب اے اہل کتاب، لما کیوں، تکفرون تم کفر کرتی ہو، بھی آیات اللہ اللہ تعالیٰ کی آیات کے ساتھ، واللہ اور اللہ تعالیٰ شہید خوب گواہ ہے، اللہ تعالیٰ شہید، شہید کیا ہے؟ شہید، شہید کیا ہے؟ صفت مشبہہ، ویری گڈ، شہید گواہ ہے، علامہ اس پر جو، ما جو تعملون تم عمل کرتے ہو۔ قل کہہ دیجئے، یا اہل الکتاب اے اہل کتاب، لما کیوں، تصدون تم روکتے ہو، صاد دال، دال اس کا روٹ ورڈ ہے، تصدون تم روکتے ہو، عن سبیل اللہ اللہ تعالیٰ کے راستے سے، من جو آمنا ایمان لایا، تبغونہا تم تلاش کرتے ہو، بغی سے ہے یہ لفظ، با غائن اور یا، تبغونہا تم تلاش کرتے ہو، ہاں اس میں، عوجن ٹیڑھا پا، وَأَنْتُمْ اور حالانکہ تم شہداء گواہ ہو، وَمَا اللَّهُ اور اللہ تعالیٰ بغافل نہیں ہے بے خبر، اما اس سے جو تعملون تم عمل کرتے ہو۔ یا ایہا الذین اے لوگو جو آمنو جو ایمان لائے ہو، ان تطیعوا اگر تم اطاعت کرو گے، فریقاً ایک گروہ کی، من الذین ان لوگوں میں سے، اوتوا الکتاب جو دیے گئے کتاب، یردوکم روددا را دال دال، وہ پھیر دیں گے کم تمہیں، بعد ایمانکم تمہاری ایمان لانے کے بعد، کافرین کافر بنا کر تمہیں لوٹا دیں گے۔ وکیف اور کس طرح تکفرون تم کفر کرتے ہو، وانتم اور تم تتلا تلاوت کرتے ہو، تا لام واو تتلا پڑھتے ہو یا پڑھی جاتی ہیں، علیکم تتلا پڑھی جاتی ہیں، علیکم تم پر، آیات اللہ اللہ تعالیٰ کی آیات پڑھی جاتی ہیں، وفیکم اور تم میں ہی، رسول اس کا رسول بھی ہے، یعنی تمہارے سامنے اللہ کی کتابیں پڑھی جاتی ہیں اور تمہارے سامنے اللہ کا رسول بھی تم میں موجود ہے۔ ومن اور جو یعتصم تھام لے باللہ اللہ تعالیٰ کو، فقد تو تحقیق ہدیہ وہ ہدایت دے دیا گیا، الی صراط مستقیم سیدھے راستے کی طرف وہ ہدایت دے دیا گیا۔
low power